अस्सलामु अलैकुम नाजरीन मोहतरम, आज की वीडियो में तुर्क मर्द मैदान तैयब उर्दगान की तरफ से अहम तरीन अपडेट सामने आई है। तैयब उर्दगान जो कि इस वक्त मुस्लिम दुनिया की जुबान और आवाज बने हुए हैं, ऐसा महसूस होता है कि उनका हर लम्हे का मिशन इसराइल और भारत को लताड़ना ही होता है और उनकी दलेरी और बेबाकी से लबरेज तकरीर की ना तो इसराइल ताब ला सकता है और न ही भारत में इतनी सख्त मौजूद है कि उसका सामना कर सके। और इस बार भी उन्होंने इसराइल के नुमाइंदों समेत इसराइल के अक़वाम मुत्तहिदा के लिए खसूसी एलची को अक़वाम मुत्तहिदा से भागने पर मजबूर कर दिया। नाज़रीन मोहतरम, काश आप तर्किश जुबान को समझते होते तो आप ये जान सकते कि तैयब उर्दगान इसराइल और भारत को फलस्तीन और कश्मीर के मसले पर किस भयानक लबो लहजे और नाकाबिले बर्दाश्त अल्फाज में जलील करते हैं। तैयब उर्दगान ने इसराइल को मुखातिब करते हुए कहा कि इसराइल ने 1948 से लेकर अब तक एक लुटेरे की तरह जिस तरीके से फलस्तीन की जमीन को हड़प कर लिया है, ऐसे तो कोई जादूगर अपनी हथेली पर रखे हुए सिक्के को भी गायब नहीं कर सकता और फलस्तीनी मासूमों की जमीन पर कब्जा करके उनके माँ बाप और बहन भाइयों को मारकर उनके बच्चों को जिबा करके जब जवाब में उस पर फलस्तीन रॉकेट फायर कर दे तो इसराइल चाहता है कि उस एक रॉकेट के बदले अब दुनिया उसके साथ हमदर्दी करे, क्योंकि उस पर दहशतगर्दों ने हमला कर दिया है। वो मजलूम फलस्तीनी जिनके पास ना एयर फोर्स है, ना जंगी लड़ाका तैयारे हैं, ना नेवल फोर्स है, ना ही टैंक और आर्टिलरी है और ना ही एटमी हथियार और ना ही अमेरिका जैसी ताकतों की पुष्टपनाही है, उसे तो दुनिया दहशतगर्द कहे। लेकिन जिस इसराइल के पास ये सब कुछ है, वो खुद को मजलूम बनाकर आज अक़वाम मुत्तहिदा की हमदर्दी लेने आया है। मैं इसराइल को कहना चाहता हूँ कि दुनिया आपसे हमदर्दी करे या ना करे, लेकिन निहत्ते फलस्तीनियों की बहादुरी ने जिस तरह आपको इस जंग में डरा दिया है, उस पर यकीनन आप दिलजोई के मुस्तहिक हैं और उससे भी ज्यादा हमदर्दी आपसे तुर्की उस दिन करेगा जब आपका सामना किसी ऐसे मुस्लिम मुल्क से होगा जिसके पास वो सब कुछ होगा जो जंग लड़ने बल्कि जीतने के लिए चाहिए होता है। तो उस दिन मैं खुद आप पर तरस भी खाऊंगा और हमदर्दी भी करूंगा, क्योंकि तब इसराइल की हालत कुछ ऐसी ही हो जाएगी और वो दिन अब ज्यादा दूर नहीं है। इस बयान के दरमियान में ही अभी ये बयान पूरा भी नहीं हुआ था कि इसराइल का सारा सलामती कौंसिल का अमला और इसराइल के एलची हाउस से फरार हो गए। जबकि तैयब उर्दगान ने मजीद कश्मीर के बारे में बयान देते हुए कहा कि दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत के दावेदार भारत ने दुनिया का सबसे बड़ा कर्फ्यू लगाकर दुनिया की सबसे हसीन जगह कश्मीर के लोगों को जीते जी ही मार दिया है और उनका जीना दोबर कर दिया है और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीर के साथ किए गए वादों को कचरे के डब्बे में फेंक दिया है और उसे ये गुमान हो रहा है कि शायद ऐसा करने से कश्मीर उसका हो जाएगा और वो इस पर मुस्तकिल तौर पर काबिज रहेगा। मैं भारत से कहना चाहता हूँ कि कश्मीर कश्मीरियों का है और उनका ही रहेगा। एक भारत तो क्या, कई एक भारत मिलकर भी कश्मीरियों को गुलाम नहीं बना सकती। तुर्की पाकिस्तान के साथ कश्मीर के मामले पर हर हद तक जाने के लिए तैयार है और हर सूरत हाल में पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। तुर्क सदर के इस बयान के बाद अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के मंदूब TS त्रिमूर्ति ने वहां तो कोई जवाब देने की हिम्मत नहीं की,
لیکن بعد میں سوشل میڈیا پر جواب دے ڈالا اور فرمایا کہ ترکی اور ترک صدر کو دوسرے ملکوں کی خود مختاری کا احترام کرنا سیکھنا چاہیے۔ کشمیر ہمارا اندرونی معاملہ ہے اور ترکی ہمیں ہر موقع پر ٹارگٹ کر رہا ہے۔ ترکی پاکستان کی زبان بولتا ہے جو کہ ہمارے لیے تشویش کا باعث ہے۔ ناظرین محترم، اس وقت پوری مسلم دنیا کی امیدوں کا مرکز عمران خان اور طیب اردگان بنے ہوئے ہیں، جبکہ ملیشیا کے جارے مزاج بیانات بھی مسلم دنیا کے لیے تسکین کا باعث ہیں۔ پاکستان چونکہ امریکی آشیرواد سے چلنے والے اداروں IMF اور ورلڈ بینک کے چنگل میں پھنسا ہوا ہے، اس لیے جن باتوں کو پاکستان خود نہ بول سکے وہ بات ترکی کے منہ سے کہلواتا ہے، چاہے وہ امریکہ کے خلاف ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ ترکی ایسے کسی بھی بھنور میں نہیں پھنسا، بلکہ اس کی معیشت اور فوج دونوں ہی مضبوط ہے، جبکہ پاکستان کے پاس صرف فوج ہی ہے جو کہ مضبوط ہے۔ اس لیے ضرورت پڑنے پر ترکی امریکہ اور فرانس جیسے ملکوں کو بھی رگڑ دیتا ہے، یعنی پاکستان اور ترکی اس وقت دنیا میں ایک جان اور ایک زبان بن کر چل رہے ہیں۔ لیکن ناظرین محترم، یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے کہ پاکستان اور ترکی عالمی سطح پر دنیا سیاست میں رونما ہونے والی تبدیلیوں یا پھر مسلمانوں کے ساتھ ہونے والے ظلم اور زیادتی پر ایک ہی قدم یا ایک ہی آواز میں چلے ہوں۔ آج سے کچھ عرصہ پہلے آذربائیجان اور ارمینیا کی جنگ میں بھی پاکستان اور ترکی نے جب بغیر کوئی لمحہ ضائع کیے نہ صرف آذربائیجان کی حمایت کا پرزور اعلان کیا، بلکہ ڈنکے کی چوٹ پر میدان جنگ میں بھی آذربائیجان کے ساتھ کھڑے ہو کر یورپ اور دیگر مغربی طاقتوں کے اوسان خطا کر دیے، اور پاکستان اور ترکی کا بغیر سوچے چند لمحوں میں ہی آذربائیجان کا ساتھ دینے کے اعلان نے دنیا کے دل و دماغ میں یہ شک پیدا کر دیا کہ جیسے آذربائیجان کے ہاتھوں ارمینیا کی درگت بنانے کا منصوبہ کہیں ترکی اور پاکستان کا ہی تو نہیں۔ آج بھی فلسطین اسرائیل جنگ میں ترکی اور پاکستان نے جیسے اسرائیل کو ہر موقع پر للکارا ہے، اس طرح ایران کو چھوڑ کر اگر باقی مسلم دنیا کی بات کی جائے تو کوئی بھی ایسا اسلامی ملک نہیں کہ جس کی طرف سے ایسی پرزور آواز سامنے آئی ہو۔ لہذا عالمی سطح پر پاکستان اور ترکی کا یہ اٹوٹ اتحاد یقیناً امت مسلمہ کے لیے ایک نیک شگون ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان اور ترکی کے اس مضبوط بھائی چارے کو اور اس لازوال محبت کو ہمیشہ قائم رکھے، آمین ثم آمین۔